درين برنامج सवाल पो दो इनकी गा इंसान चिगिसी माह मुबारक रमजान इनु रोजे हालत इनु खोसी इरादा बेक खोसी नियत बेक कि nga diring roza miduk ya nga ngari diring rozo chak tuk zere खोसी इरादा बेक अगर ची खोसी रोजो चक फमेत चीज ची खोसी रोजा बातिल बेक चीज ची खोसी जोस फमेत फकत खोसी इरादा बेक या मजाक शकिलिनो या खोसनी निर्सान इरादा बेक खुरी रोजो चक पैद पी रोजो ठोल बेक को इरादा बेस नारे नादे वखला खोई रोजे हुकुम पो चिंजर बेत बोले इंशाअल्लाह कबला हुज्जत इस्लाम और मुस्लिम शेख काजिम काफला अता सीधी बरनामी नो या सवाल खुरी खुरी खिदमत अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नासि व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान या रेंचिक इतना स्नाबने पी नाजरीन सामीन कुल्ला दी बरनामे नो खुशामदीद जरत इतंगामी खदमल्ला सलाम व आदाब अरबिस पिबाल्ला दिनी दी बरनामे नो मती शख्सियत पी मेहमान हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन शेख काजिम रूहानी फ़िक़्ला खुशामदीद जरत इति दरमियान नो ज़्यादा हाल वामत दी बरनामी दिनी सवाल पो इति खदमल्ला शेख फ़िक़् पे खदमल्ला यक से इंशाअल्लाह शेख फ़िक़् पे करना इस्तिफ़ादा बेत कौन अज़ीज़ान गिरामी सामीन मुहतरम नाज़रीन किराम गाहिला ताला मशीस पे वजह सिखा या स्नागामत पे वजह सिखा या नहीं खुसूसन दी माह मुबारक रमज़ानी बस पे पी ज़ख्मात दुख पे पी दी रोज़ों या नगाला थुन पे पी दे तकलीफ कुन मसअला मसाइल मशीस पे वजह सिखा रायगान गुद ज़ाया गुद दो मतंग अती तवज्जुह फो दी मसअला मसाइल कुन का मखट पे वजह सिखा दिरिंद बरनामी सवाल पो दो इनकी गा इंसान चिगिसी माह मुबारक रमज़ान इनु रोजे हालत इनु खोसी इरादा बेक खोसी नियत बेक कि nga diring roza miduk या nga ngari diring rozo chak tuk zere खोसी इरादा बेक अगर ची खोसी रोजो चक फमेत चीज ची खोसी रोजा बातिल बेक चीज ची खोसी जोस फमेत फकत खोसी इरादा बेक या मजाक शकिलिनो या खोसनी निर्सान इरादा बेक खुरी रोजो चक पैद पी रोजो ठोल बेक को इरादा बेस नारे नादे वखला खोई रोजे हुकुम पो चिंजर बेत बोले इंशाअल्लाह कबला हुज्जत इस्लाम और मुस्लिम शेख काजिम काफला अता सीधी बरनामी नो या सवाल खुरी खुरी खिदमल्ला हाजिरियत खुर हक़ से इंशाअल्लाह दी सवाल पे भी हुकुम पो खुर हक़ से बयान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन माशाअल्लाह जो यहाँ से बेहतरीन मुब्तला भी गामल पेश उम्मीद भी सवाल यहाँ से मतरह बसत कि दी सवाल पो अती मराजी कुने सीधी सवाल पे जवाब में पीनो गुरोह निस्सोसत गुरोह चिक किलेविनो मरहूम इमाम खुमैनी मरहूम फाजिल लंकरानी वदोना आयतुल्लाह मज़ाहिरी फ़िक़् फ़िद हयात दे बुजुर्गान कुने से कसल भी मौजूद कि सूची से माह मुबारक रमज़ान इनु रोज़ा चक पे इरादा बेक या तो पे वजह से का जान चीज़ आयत पी या छुट होमयत पी या लश ची भी आयत पी खोसी पक्का इरादा बेक और इरादा बस पे बा अल्लाह फौरन खोलो पशिमान की ग्योतलुख की ग्योदन खोसी जरूर यानी खोसी ग्योलुख सोच नारना दवक़त पे नदी बुजुर्गान कुन इसका सल भी मत फिर रोज़ो सही फिर खचान जुगला चां कज़ा बज़ा सा लेकिन नती ज़्यादातर पौंते मुक़ल्लिदीन को नागा रहबरना आयतुल्लाह सिस्तानी ना बाकी मराजी कुनियत की दी बुजुर्गान कुन इसका सल भी मत जो कि सूची किसी माह मुबारक रमज़ान इनु नियत पो इस्तिमरार तो पो शरतिन बिल्कुल सूची से दरमियान पिन खुर नियत पो जसनारना नियत पे शिरियान को लक्तु यानी खुर नियत पो चक्तु खुर से इरादा बे कि ngar rozo chagat nga ko chin zanzet nga chuthung zere di irado pakka irada besnarana di maraji kun se kasal mi won ju ki khose agar gar chi khose chi chi khan zos pamen na sa khoy de jaga rozo chin zasnarana batil son fi surat pe no jugla khoy ka zasnarana de rozawi qaza zasnarana khoy ka chin zasnarana wajibin diu ta pakka खो फतवा पोइन जुखे
پکه خوش تصمیم روز چاق به اراده بس نارنا گرچه روز چاق به چیزات چی خوش مالین که من نسا بعد لکه که قضا چیز نارنا واجبین اما یه مسئله زیلی نو کسل بیمود که اگر سوچی کسی خوش روزو چاق به پکه نه اراده بس فهمت کو مردد سوسه ای روزو چاق ما چاق ده حساب بین اگر مردد سوسه روز چاق به چیزات مالین که من نارنا احتیاط واجب عنوان که همون فتوا تنگ جوده جای روزو محل اشکال سوپسانه یا جای روزو سا تمام بس روزه چق به چیزات کشیدن بزرگ دوک اور بال لذت نارنه دوباره در روزوی قضا ملک هزار که سلبی موجود یا بخش سن جو یا جواب نا یمبو اینو یا سوال چک سامعین کنی ذهنی اومد سوال بدو این که اگر چی کوسی روزه چق بی چیش مالک هم فهمت فقط اراده بس بکا که آیت الله سیستانی مطابق یا آیت الله رهبر مطابق الزال که قضا فوق سوک اما دوسری چیزی سی تاکل هر مسئله وزین سون یا لنگاری روزو چق فین سوک دو زره نکوسی روزه چق پی چیز چی که مثلا یا کو زان چیز آیت پی یا چی تومت پی یا کنده نه چیزی کوسی مالک هم سنارنا دو وقت لکه چین جو که روزی حکم بچود این مسئله حکم بوده گوجوده که اگر کوسی روزه چق پید بیان روزو چق پید بی اراده بسته بالا کوسی چیگان چی روزه چق پی چیزی ملک ملک همید پی چیز با یا حلال چیزی خو روزو چقس یا حرام چیزی خو روزو چقس فرض کرده کوسی روزه چق بی اراده بسته بالا کوسی عمدن جان خو زانزو یا کرا حرام لشمالی نکیه نارنا ده صورت بینو اگر کوسی روزه چق به اراده بس به بال کوسی امنا روزو چق سے حلال چیزی که چق سن نارنا ده حساب حکم چیود حرام چیزی که اگر کو روزو چق سن نارنا ده حساب چیود اگر حلال چیزی کو روزو چق سن ناده صورت بینو ده شخص به ویکا ترتیبوار جس نارنا کفاره واجب بین یا 60 روزه دوپا یا 60 مسکین لزان من ما یا غلام چی آزاد بیا اگر حرام چیزی که کوسی کور روزو چق سن ناده صورت بینو که کدی تمام کفارات شخص بکا علاوه بر قضا به علاوه بال ماه مبارک رمضان بال قضا په دو په بال کفاره جمع زسنارنده انسان بکه زسنارنده واجب یعنی کفارت څنګه که اینجا څنګه زسنارنده د شخص بکا کی عمدن حرام چیزی که روزو چق نارنده دو دا او گمبلا عمدن روزو چق پیدا شخص کنین شامل وجود صورت بینو که کفاره جمع تمام کفاره جماعت زسنارنا که واجب یا بخشید سر مسون جو ممنون خیلی ممنون جو یعنی چند شکریه جو سامعین محترم دینی برنامه یک اختتام بد انشالله بارگاه الهی نو دعا بد پروردگار آتنگ عمل عادی مهینه نو خدا سی توفیق من آتنگ عمل لحمل از دینی مسئله مسائل کن سبب پی آتنگ عمل خدا سی توفیق شده بک انشالله ای برنامه تک خدای بارگاه نو خدا حافظ بد خدا حافظ خدا نگهدار